دا किलर्स बाय बदनाम ज़माना हेमिंगवॉय। एल और मैक्स दो बदमाश अमेरिका में एक रेस्टोरेंट के अंदर दाखिल होते हैं। रेस्टोरेंट का अमला निक, जॉर्ज और बावर्ची साम इनको परेशान करते हैं, इनको बांध देते हैं और मॉरली कोई चीज़ गलत इनके साथ करते हैं। बाद में मालूम होता है एल और मैक्स ये ओल एंडरसन की तलाश में आए हैं, ओल एंडरसन को कत्ल करना चाहते हैं। निक दौड़कर जाता है, ओल एंडरसन को तलाश करता है। ओल एंडरसन खाली दीवार को देख रहा है, कब अपने कमरे में बिस्तर पर दराज है। निक उसे बताता है कि तुम्हें कोई कत्ल करना चाहता है। ओल एंडरसन कहता है मैं भाग भाग कर थक चुका हूं, करने को अब और क्या रह गया है। वो इंतहाई मायूस है और कहता है आपका यहां आकर मुझे बताने का शुक्रिया। गो के स्टोरी में कत्ल नहीं हुआ, लेकिन कत्ल का एटमॉस्फेयर बाखूब बना है। देयर आर 10 क्वेश्चंस यूनिवर्सिटी बार बार रेज करती है। पीयू, सरगोदा, गुजरात इस्लामी यूनिवर्सिटी, AJK। ये 10 क्वेश्चंस एक ही आंसर से हम सॉल्व करेंगे। क्वेश्चंस, इसका नाम क्वेश्चन नंबर 1 है। देयर इजंट एनीथिंग आई कैन डू अबाउट इट, ओल एंडरसन सेड। अब करने के लिए कुछ भी नहीं है, ओल एंडरसन ने कहा। डिस्कस करें। 2015 PU। ही लुक्ड एट द वॉल, उसने दीवार की तरफ देखा। थैंक्स फॉर कमिंग टू टेल मी अबाउट इट, आपका बहुत शुक्रिया मुझे यहां आकर बताने का। डिस्कस, सरगोदा यूनिवर्सिटी, 2013। व्हाट डज ओल एंडरसन रीड ऑन द वॉल, ओल एंडरसन दीवार पर क्या पढ़ रहा था। एलाबोरेट, इसकी वजाहत करें। गुजरात इस्लामी यूनिवर्सिटी, 2011। व्हाट इज द थीम ऑफ दिस स्टोरी, द किलर्स बाय हेमिंगवॉय। हेमिंगवॉय की इस स्टोरी का थीम लिखिए। या सवाल आता है व्हाट वाज द रिएक्शन ऑफ ओल एंडरसन, ओल एंडरसन का रिएक्शन क्या था। PU, 2016। राइट डाउन द कैरेक्टर स्केच ऑफ ओल एंडरसन, ओल एंडरसन का कैरेक्टर स्केच लिखिए। इस्लामिया यूनिवर्सिटी, सरगोदा यूनिवर्सिटी, 2012। इन तमाम क्वेश्चंस का एक ही आंसर है। फॉर दिस यू कैन व्हाट्सएप मी 0333465535। आंसर, ऑडियो लेक्चर्स भी कंप्लीट आप हासिल कर सकते हैं और नोट्स भी। इट इज एन अपॉलिंग स्टोरी, ये एक डरावनी कहानी है। दैट टेल्स अस अबाउट 2 मिस्टीरियस हायर्ड हेड हंटर्स, जो हमें 2 पुरअसरार किराए के कातलों के बारे में बताती है। वो कौन है कातिल? एल और मैक्स। एल और मैक्स हु वांटेड टू हॉन्ट अ फेलो, ये एल और मैक्स ये एक आदमी को शिकार करना चाहते हैं। कौन है वो भला? हैवी वेट बॉक्सर ओल एंडरसन। वो एक हैवी वेट बॉक्सर है ओल एंडरसन। क्यों कत्ल करना चाहते हैं? टू प्लीज अ फ्रेंड ऑफ देयर्स, अपने किसी दोस्त को खुश करने के लिए। एल और मैक्स अपने किसी दोस्त को खुश करने के लिए ओल एंडरसन को कत्ल करना चाहते हैं, और ये किराए के कातिल हैं और ये पुरस्कार हैं। दे सर्च्ड फॉर देयर प्रे एट हेनरीज लंच रूम, वो अपने शिकार को तलाश करते हैं हेनरी लंच रूम में। समवेयर इन अमेरिका, अमेरिका में किसी जगह पर। वन इवनिंग, एक शाम को। बट वो डिजेक्टेड, लेकिन मायूस होते हैं। When the desired fellow did not approach over there, जब मतलूबा शख्स वहां पर नहीं पहुंचता। दे, कौन है मतलूबा शख्स? ओल एंडरसन। दे लेफ्ट दिस मिस्टीरियस प्लेस, वो इस पुरअसरार जगह को छोड़ देते हैं, रेस्टोरेंट को छोड़ देते हैं। इसका नाम हेनरी लंच रूम है। लीविंग बिहाइंड, लेकिन अपने पीछे छोड़ देते हैं। लूमिंग शेडोज, धुंधले साए,
کس چیز کے؟ آف مورل کرپشن، مورل کرپشن کے، یعنی کہ مورلی کچھ غلط ہوا ہے۔ نک اور سام کے ساتھ ایل نے سیکس کیا ہے اور پیچھے ڈیتھ کے سائے چھوڑ دیتے ہیں، موت کے سائے، کسی کا قتل کرنے کوئی آیا تھا۔ when Ole Anderson was visited by Nick، جب اول انڈرسن نک سے وزٹ کیا جاتا ہے، جب نک اول انڈرسن کے پاس آتا ہے اینڈ ٹولڈ اباؤٹ دا ہیڈ ہنٹرس، اور بتاتا ہے کن کے بارے میں؟ قاتلوں کے بارے میں۔ ہی ڈڈ ناٹ شو اینی شوق، وہ کسی قسم کی حیرانی کا اظہار نہیں کرتا۔ کون؟ اول انڈرسن۔ دا سیڈنس واز ایٹ ہز سینٹر، اداسی اس کے درمیان میں تھی، اس کے سینٹر میں تھی، کس کے؟ اول انڈرسن کے۔ نیکسٹ پیراگراف بریکٹ میں تھیم لکھا، آپ نے تھیم نہیں لکھنا، وداؤٹ تھیم کے آپ نے پیراگراف لکھنا ہے، اس لفظ کو نہیں لکھنا، یہ آپ کی یادداشت کے لیے ہے۔ Perhaps something was dead in him، شاید کوئی چیز اس کے اندر مر گئی تھی۔ And what was dead، اور کیا چیز مر گئی تھی؟ was hope، وہ امید تھی جو مر گئی تھی۔ اول انڈرسن کے اندر امید مر گئی۔ جب انسان کے اندر امید مر جائے، انسان غبارے کی طرح شرنک ہو جاتا ہے اور مر جاتا ہے۔ یہ امید ہی ہے جس سے انسان بہت بڑے بڑے کارنامے سر انجام دیتا ہے۔ فار ویئر نو ہوپ از لیفٹ، جہاں پر امید باقی نہ رہے، از لیفٹ نو فیئر، وہاں پر خوف بھی نہیں ہوتا۔ امید ختم تو خوف بھی ختم۔ وہ کہتے ہیں کہ شریف آدمی جب بدماش ہوتا ہے تو پھر اس کے سامنے کوئی نہیں ٹھہر سکتا، وہ سب سے بڑا بدماش ہوتا ہے۔ اسی کنسیپٹ پر کہ جب امید ہی ختم ہوگی تو پھر خوف بھی ختم ہو گیا۔ اول انڈرسن کے اندر امید ہی نہیں تو خوف بھی نہیں کہ کوئی بھی اسے آ کر مار ڈالے، اسے کوئی اس سے سروکار نہیں۔ ہی واز ایکسٹریملی ڈسپیئر، یہ اول انڈرسن انتہائی مایوس تھا۔ سو ہی ریئیکٹڈ ٹو نک، اسی لیے اس نے نک کو رد عمل دیا، جواب دیا۔ تھینکس فار کمنگ ٹو ٹیل می اباؤٹ اٹ، آپ کا بہت شکریہ اس یہاں آ کر اس چیز کے بارے میں بتانے کا۔ I am through with all that running round، میں اس طرح بھاگ بھاگ کر تھک چکا ہوں۔ اینڈ اور کیا کہا؟ اسی طرح انورٹڈ کاماز آپ نے لگانے ہیں۔ there ain't، اسے پڑھتے ہیں ain't، اس کا مطلب ہے or not، آپ نے بریکٹ والا لفظ نہیں لکھنا۔ there ain't anything to do now، کرنے کے لیے اب کچھ بھی نہیں ہے۔ He was watching toward blank wall، وہ خالی دیوار کی طرف دیکھ رہا تھا۔ which is the notion of his hopeless mind، جو اس کی نا امید ذہن کا اشارہ تھا، یعنی کہ یہ اشارہ دیتی ہے بات، یہ بات انڈیکیٹ کرتی ہے۔ کون سی بات؟ جب اول انڈرسن خالی دیوار پر دیکھ رہا ہے تو سمبلائز کرتی ہے یہ بات، نوشن دیتی ہے، اشارہ دیتی ہے کہ اول انڈرسن کا دماغ بھی خالی تھا، وہ کچھ نہیں سوچ رہا تھا، وہ نا امید تھا۔ سنائی صفی۔